Assalamualaikum. This is Moeed Pizada in Washington, United States. 7th जुलाई 2024 इतवार का दिन है। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में इस वक्त शाम के ऑलमोस्ट 6 बज चुके हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जब मैं बात कर रहा हूँ सुबह के 3 बज चुके हैं। मैं अभी तक अपना का जो ये जो मैंने टी शर्ट पहनी है ये भी मुझे अपना के जो 2 दिन का मैं खैर अपना का कन्वेंशन तो एनुअल पता नहीं 3-4 दिन का था स्टार्टिंग फ्रॉम 4th ऑफ जुलाई। लेकिन मैं वहाँ 2 दिन बहुत ही बुरी तरह से मशगूल और मगन था। मैंने लिटरली 19-20 घंटे जो है वहाँ पे चलते-फिरते लोगों से बात करते गुज़ारे। और ये टी-शर्ट भी जो है ये मुझे वहीं पर एक साहब ने दी। इसकी मज़ीद तफ़सीलात भी मैं आपसे शेयर करता हूँ और ये मैं चाह रहा था कि कभी मैं इसको एडजस्ट करता हूँ, तो ये टी-शर्ट का ये नीचे रह जाता है, इसको ऊपर करता हूँ तो ऊपर से हेडरूम। बहरहाल ये कैदी नंबर 804 जो है ये इसका फ्रंट नहीं है, ये इसका बैक है। इसके फ्रंट पे सिर्फ़ इतना लिखा हुआ है, फ्री कैदी नंबर 804। मैं अभी तक अपना का जो कन्वेंशन था, पाकिस्तानी कन्वेंशन था, उसके इम्पैक्ट से रिकवर करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। और उसका इम्पैक्ट है क्या, उसको अगर मैं एक जुमले में आपको डिस्क्राइब करूँ तो बहुत बेहतर समझ सकेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब जब मैं वापस पहुँचा हूँ और तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं पाकिस्तान से निकल के वापस अपनी अमेरिकन लोनलीनेस के अंदर और तन्हाई में आ गया हूँ। और ये लोनलीनेस और तन्हाई भी इसकी भी मुझे वैसे बहुत ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि ये कोई उदासी ही उदासी है, क्योंकि ये लोनलीनेस और तन्हाई मुझे ये मौका देती है कि मैं अपने आप से बात कर सकता हूँ, मैं सैकड़ों किताबों को देख सकता हूँ, मुख्तलिफ़ चीज़ें पढ़ सकता हूँ, लाइब्रेरीज़ का चक्कर लगाता हूँ, बुक स्टोर्स का चक्कर लगाता हूँ। और इन तमाम चीज़ों को कामयाबी से कर सकने के लिए मुझे अपनी तन्हाई और अपनी लोनलीनेस जो है उसकी बहुत ज़रूरत है। जिस तरह का कल्चर हमारा है उसमें वो लोनलीनेस आपको नहीं मिलती, वो लोनलीनेस जो आपको सोचने के ऊपर मजबूर करती है। लेकिन जो इम्पैक्ट था अपना के 2 दिन की मेरी एंगेजमेंट का, वो बड़ा भरपूर था। 3 डिफरेंट फोरम में, जिसमें अपना का सोशल फोरम भी था, जिसके अंदर नेशनल मेडिकल कॉलेज एलुमनाई एसोसिएशन का हर मेडिकल कॉलेज ने यहाँ अपना के इस एनुअल कन्वेंशन में अपना अलग से भी उन्होंने एक मीटिंग की, एनुअल मीटिंग की, जिसमें किंग एडवर्ड्स मेडिकल कॉलेज की मीटिंग, डॉ मेडिकल कॉलेज की मीटिंग, बहुत बड़ी मीटिंग्स थी। इसी तरह अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की मीटिंग, इनके डिनर्स थे अपने, नेशनल मेडिकल कॉलेज की मीटिंग, फिर भावलपुर का जो पाकिस्तान है, हर मेडिकल कॉलेज की एक छोटी-सी मीटिंग जो है, वो आर्मी मेडिकल कॉलेज की भी थी, जिनके भी वहाँ पर खासे ग्रेजुएट जो हैं, वो अक्सर अपने आप को भगोड़ा डिस्क्राइब करते हैं कि हम लोग दौड़ गए पाकिस्तान आर्मी को छोड़ के। तो ये सब मीटिंग्स थी, तो मुझे 3 जगह पे बात करने का मौका मिला। अपना कि अपने बड़े फोरम के अंदर भी बात करने का मौका मिला, जो उनका सोशल फोरम था, नेशनल मेडिकल एसोसिएशन एलुमनाई में बात करने का मौका मिला। और एक फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल ने जो अपना सेमिनार किया था सैटरडे को, जिसका उन्वान था फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, डेमोक्रेसी और अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ। वहाँ पर भी मैं लेट पहुँचा, बहुत आखिर में पहुँचा, लोग उस वक्त थोड़े थे। लेकिन जो कुछ मैंने वहाँ 8-10 मिनट में, 7-8 मिनट में कहा, वो मुझे पता चला है कि वायरल हो चुका है। मैंने खुद देखा नहीं है, लेकिन मैं उसकी वीडियो हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे मिले तो मैं उसे यूट्यूब पे या ट्विटर के ऊपर जो है मैं उसे अपलोड कर दूंगा आप सबके लिए। ये वही वीडियो है जिसमें मैंने ये एक्सप्लेन किया था कि इस वक्त अब मौसम ऐसा है, माहौल ऐसा बन गया है कि सारी गाली जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज को ही निकाली जा रही है। और ये इनेविटेबल था कि ये होना ही था। ये वो दिन था जिसके खौफ से मैंने 3 मार्च को पहला अपना वीलॉग किया था कि जनरल बाजवा जिस डायरेक्शन पे चल रहे हैं, उसमें पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान की फ़ौज के दरमियान में दीवारें खड़ी होने लग जाएँगी। और ये फ़ौज की स्ट्रैटेजिक स्टेबिलिटी के लिए और उसके रोल के लिए ये चीज़ जो है, ये बड़ी ख़तरनाक साबित होगी। फ़ौज का जो है बहुत उसको नुकसान इसका होगा। तो मैंने उसमें एक्सप्लेन किया कि ये खाली अब गाली तो सारी हर कैप्टन को, हर मेजर को, हर कर्नल को, हर ब्रिगेडियर को पड़ रही है, हर मेजर जनरल को पड़ रही है, सारे लेफ्टिनेंट जनरल्स को पड़ रही है, पूरे इदारे को पड़ रही है। लेकिन ये एक पॉलिटिकल सिचुएशन है जिसके अंदर नवाज़ शरीफ और शरीफ ख़ानदान का बड़ा रोल है। और कैसे नवाज़ शरीफ ने 90s से ये कोशिश की कि मुझे पाकिस्तान की फ़ौज के डायनामिक्स पे कंट्रोल हासिल हो जाए। और मैं इसलिए ना हासिल हो जाए कि मैंने कोई उसको जमहूरियत के लिए, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल करना है। बहुत से लोग जो नवाज़ शरीफ साहब को डिफेंड करते हैं, वो नादानी, बेवकूफ़ी और नासमझी में उसे ऐसे डिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं एज़ इफ़ कि नवाज़ शरीफ साहब को कभी पाकिस्तान का या रियासत का या मुस्तकबिल का कोई दर्द था। इस किस्म की चीज़ों ने कभी नवाज़ शरीफ के ज़हन के किसी एक सिंगल मॉलिक्यूल को भी, उसके ब्रेन सेल को टच नहीं किया। नवाज़ शरीफ का तमाम ये था कि चीफ साडा होएगा तो फिर हम इसे कहते हैं ख़ानदान शरीफा जो हैं, वो तहद्दे क़यामत जो है वो पाकिस्तान पे हुकूमत करेगा। फिर मेरे बच्चे करेंगे, फिर मरियम के बच्चे करेंगे, फिर उनके बच्चों के बच्चे करेंगे। और हम इस मुल्क को उसी तरह से चलाएंगे जिस तरह से वो देखते हैं कि मुत्तहदा
متحدہ عرب امارات کے اندر یا قطر کے اندر یا بحرین میں یا عمان کے اندر جو ہیں وہ ریاستیں چلتی ہیں، اور یہ وہ ایک ان کی خواہش اور ڈریم تھی جس کے راستے میں افواج پاکستان جو ہیں وہ ہمیشہ ایک رکاوٹ تھے۔ یہ اگر آپ لوگوں میں سے جو میرے ٹیلی ویژن پروگرام دیکھتے رہے ہیں 2010 سے آن ورڈ، تو میں ایک دفعہ نہیں درجنوں دفعہ میں نے یہ جملہ وہاں پہ دہرایا ہے کہ یہاں پر پاکستان کی جو فوج ہے وہ اس ڈینسٹک پالیٹکس کے راستے میں ایک رکاوٹ تھی۔ بدقسمتی سے ان دی اینڈ اس فوج کو بھی فتح کر لیا گیا، اور جب لوگ کہتے تھے کہ پاکستان فوج کو پنجاب پولیس بنانے کا پلان ہے، تو پنجاب پولیس اب تو ہم نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ پولیس جو ہے وہ حکومت کے کنٹرول میں ہوگی۔ میں جس ملک میں رہتا ہوں، اس ملک میں سینکڑوں اگر ہزاروں نہیں، ہر شہر کی اپنی پولیس آرگنائزیشنز ہیں، سٹی پولیس آرگنائزیشن، ہنڈریڈز آف پولیس آرگنائزیشن، ان میں سے ایک بھی پولیس آرگنائزیشن ایسی نہیں ہے جو امریکہ کے کسی صدر یا امریکہ کے کسی گورنر کے کنٹرول میں ہو۔ کوئی گورنر، کوئی اسے کہتے ہیں پریزیڈنٹ، پولیس آرگنائزیشن سے وہ کام نہیں کرا سکتا، کسی کو گرفتار نہیں کر سکتا، کسی کے خلاف کوئی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ FIR ٹائپ چیز جو ہے وہ درج نہیں کرا سکتا۔ ہر پولیس آرگنائزیشن کا اپنا انڈیپینڈنٹ مائنڈ ہے، وہ اپنے رولز اور اپنے کانسٹیٹیوشن کے حساب سے چلتے ہیں۔ ان کے خلاف کمپلینیں لے کے بھی آئیں، میرے خلاف کمپلین لے بھی آئیں، انہوں نے اپنا خود فیصلہ کرنا ہے، انہوں نے اور میرے وکیل نے مل کے دیکھنا ہے کہ کوئی سبسٹنس، کوئی فیکٹس جو ہیں وہ ایگزسٹ بھی کرتے ہیں کہ نہیں۔ تو جب پاکستان میں پنجاب پولیس ہم کہتے ہیں تو پنجاب پولیس کو اب ان سیاستدانوں کی گھروں کی باندھی بنا لیا گیا ہے۔ اس سے جو چیز کرواتے ہیں، کروانا چاہتے ہیں، جس قسم کی FIR مقدمہ درج کرانا چاہتے ہیں، جس کو اٹھانا چاہتے ہیں وہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور یہ غدر جو ہے یہ گزشتہ 40-50 برس سے اسی طرح سے چل رہا ہے، اور اب انہوں نے شریف خاندان نے پاکستان کی افواج پاکستان کے اوپر بھی اسی قسم کی طاقت جو ہے وہ حاصل کر لی ہے۔ یہ میرا اس میں نے تھوڑا سا ایکسپلین کیا تھا، میں وہ ویڈیو ڈھونڈوں گا، اس کو میں اپلوڈ بھی کروں گا۔ میں جہاں تک اس کا بتاؤں کہ جو امپیکٹ تھا اس اپنا کی کنونشن کا، جس سے میں اب ریکور کرنا چاہ رہا ہوں بیک انٹو مائی تنہائی، یہ بڑا ہیومنگس امپیکٹ تھا۔ پاکستان کے اندر بھی کوئی اتنا بڑا کنونشن میں نے نہیں اٹینڈ کیا جو میں نے یہاں پہ اٹینڈ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک سیاسی میلہ ایک الگ چیز ہوتی ہے، جلسے تو میں نے بہت اٹینڈ کیے جہاں 50,000 تک بھی لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ نارتھ امریکہ میں پاکستانی اوریجن کمیونٹی کی سب سے بڑی کانگریگیشن تھی۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ اندازاً 5,000 سے زیادہ لوگ یہاں پہ تھے، 1,600-1,800 تو صرف کمرے اپنا نے یہاں پر اس کنونشن سینٹر میں بک کیے ہوئے تھے۔ لیکن یہ صرف لوگ ہی نہیں تھے، یہ بڑے اکمپلشڈ پروفیشنلز تھے، جس میں میجورٹی فزیشنز کی تھی، لیکن بہت سے انجینئرز، IT کے لوگ، بزنس مین، انٹرپرنر سے بھی میری ملاقات ہوئی۔ یہ وہ سب لوگ تھے جنہوں نے اپنی زندگی کا سفر خود سے کیا، اور پاکستان کے تمام علاقوں سے ان کا تعلق تھا۔ اس میں بہت بڑی تعداد پنجاب کی تھی، بہت بڑی تعداد کراچی کی تھی، ڈا میڈیکل کالج کی بہت بڑی یہاں پہ ریپرزنٹیشن ہے، اسی طرح خیبر پختونخوا خیبر میڈیکل کالج کی بڑی ریپرزنٹیشن ہے۔ سندھ کے لوگوں سے ملاقات ہوئی، بلوچستان کے لوگ مجھے بہت کم یہاں پہ ملے، آزاد کشمیر کے لوگ بھی مجھے یہاں پہ ملے۔ تو پاکستان کے تمام علاقوں کی یہاں پر ایک ریپرزنٹیشن تھی، اور امریکہ کے تمام علاقوں کی بھی ریپرزنٹیشن تھی۔ یعنی میں نے باقاعدہ لکھ کے اپنے پاس دیکھا، سارے شہروں کے نام نہیں لے سکتا، لیکن ایسٹ کوسٹ، ویسٹ کوسٹ، نارتھ اور ساؤتھ، یہاں پہ ہر جگہ ہی سے امریکہ میں لوگ یہاں پہ موجود تھے۔ یہاں پر اگر ایسٹ کوسٹ سے کیلیفورنیا کے لوگ تھے تو ویسٹ کوسٹ سے ایسٹ کوسٹ سے اگر نیو یارک اور بoston کے لوگ تھے تو ویسٹ کوسٹ سے کیلیفورنیا، سین فرانسسکو کے بھی لوگ تھے، سیاٹل کے بھی لوگ تھے۔ اگر نارتھ سے یہاں پر کینیڈین بارڈر کے قریب لوگ تھے، کینیڈا سے لوگ تھے، اوہایو، کلیولینڈ، کینٹکی، اسی طرح ساؤتھ سے ٹیکسس میں ہیوسٹن، ڈیلس، الاباما، لوزیانا، پتہ نہیں کہاں کہاں سے یہاں پہ لوگ تھے، کہ پورا ایک امپیکٹ تھا۔ اور اتنی بڑی تعداد میں پڑھے لکھے اچیوڈ پروفیشنلز جو ہیں ان کے ساتھ ملاقات کرنا، 3 جگہوں پہ تو چلے میں نے بولا، لیکن میں کہتا ہوں کہ مور دین ہنڈریڈز میری میٹنگز ہوئی ہوں گی، جن کو آپ کافی میٹنگ کہتے ہیں یا کوریڈور میٹنگ کہتے ہیں، اور وہ بڑی انٹرسٹنگ پرووکیٹو ڈسکشنز بھی تھیں، جن میں سے ایک سے زیادہ گروپ کے ساتھ میری ڈسکشن عدت کے حوالے سے ہوئی۔ میں چاہتا ہوں کہ جو کم از کم ڈاکٹرز اور پروفیشنلز جو ہیں، جو گائنیکالوجسٹ obstetricians ہیں، یہ تو ایک پوزیشن لے لیں کہ عدت کے نام پہ جو ہے وہ پاکستان میں کیا کیا جا رہا ہے، اسلام ورسز ویسٹ کے حوالے سے کیسے مسلم تہذیب ایک انتشار کا شکار ہے، اس کے حوالے سے ڈسکشنز ہوئی۔ اور میں نے جہاں جہاں کسی کو میں پرووک کر سکتا تھا، غصہ دلا سکتا تھا، ٹیکنگ پروٹیکشن انڈر دی امریکن کانسٹیٹیوشن اور امریکہ کے ماحول میں، تو وہ میں نے پوری کی پوری کوشش کی، جس کی بہت سی تفصیلات میں آپ سے گاہے بگاہے ڈفرینٹ ویلاگس کے اندر میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتاؤں کہ اچھا، یہ فرسٹ پاکستان گلوبل جس نے سیمینار کروایا تھا، یہ ایک بڑا ہی ڈیڈیکیٹڈ سنسیئر گروپ ہے، اور جہاں
पाक पैक ने बड़ी कंट्रीब्यूशन की, बहुत से लोगों ने इनफरादी तौर पे बड़ी कंट्रीब्यूशन की रेजोल्यूशन, हाउस रेजोल्यूशन नंबर 800 901 में, जिस पे पाकिस्तान से मुतालबा किया गया जमहूरियत के लिए, ह्यूमन राइट के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। उस पे फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल के भी जो फिजिशियंस हैं, छोटा ग्रुप है, इन्होंने भी उसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट जो है वो की। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा आपको ये बताऊं कि ये टी शर्ट जो है ये कहाँ से आई। एक साहब ने मुझे कॉरिडोर में दी, और इसके पीछे लिखा हुआ है कैदी, उसके फ्रंट पे लिखा हुआ है कि फ्री प्रिजनर कैदी नंबर 804। लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि ये बहुत लोगों को उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट की, और ये कंपनी जो है जिसने ये बनाई है, ये बेसिकली बनाते नहीं है ये शर्ट्स, इसका नाम है नया मर्च .com मेरा ख्याल है। और मर्च है बेसिकली स्टैंड्स फॉर मर्चेंडाइज, और वहाँ पे इसकी सेल वगैरह भी कर रहे हैं इन्होंने, खैर वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट की। तो मैंने उनको कहा कि मैं आपका नाम लेके शुक्रिया अदा करूँगा, तो सोच में पड़ गए, कहने लगे पाकिस्तान बहुत जाना होता है, कहीं एयरपोर्ट पे ना धर लें, चले आप ले दें, नाम देख लेंगे। मैंने खैर उनका नाम इसलिए नहीं ले रहा कि मैं नहीं चाह रहा कि मेरे उनका नाम ले देने से बेचारे जो हैं वो काम ये करते नहीं है शर्ट्स बनाने का, वो और काम करते हैं। वो तो बेसिकली बहुत सीरियस किस्म का टेक्निकल इंस्ट्रूमेंट्स मेरा ख्याल है बनाते हैं, हाईटेक किस्म के इंस्ट्रूमेंट, गैजेट्स एंड स्विचेस बनाती है उनकी कंपनी। तो बहरहाल मैं उनका नाम नहीं ले रहा, लेकिन वो वहाँ पे बैट लेके बैठे हुए थे, तो बहुत ज़्यादा लोगों से मुलाकात हुई, और बड़ा मैं मिस कर रहा हूँ, मुझे बड़ी पाकिस्तान की फीलिंग वहाँ पे हुई, जो अब आई एम बैक टू माई लोनलीनेस। अब यह है कि इसी गुज़श्ता 24 घंटे के दरमियान में बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई हैं। फोकस तो मेरा पाकिस्तान पे है, लेकिन कुछ इंटरनेशनल रीजनल जो डेवलपमेंट्स हैं उनका मैं जिक्र करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। देखें, एक पहले डेवलपमेंट यह है कि प्रेसिडेंट बाइडन ने गुज़श्ता 36 घंटे में एक अमेरिकन मेन स्ट्रीम टेलीविजन चैनल के प्रोग्राम में कैटेगोरिकली ये कहा है, ब्लैक एंड वाइट तरीके से कहा है कि मैं प्रेसिडेंशियल कैंपेन से विड्रॉ नहीं करूँगा और ड्रॉप आउट नहीं करूँगा, और वो तो सिर्फ एक वन ऑफ हो गया था। लेकिन डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर से मसलसल जो आपको एक खबर मिल रही है, फीलिंग हो रही है, और अमेरिकन मीडिया के मेरे एक दो लोगों से बात हुई है, वो ये है कि प्रेसिडेंट बाइडन को इन ऑल प्रोबेबिलिटी अगले 10-15 दिन में बो आउट करना पड़ेगा, उनको अलग ही होना पड़ेगा, बिकॉज जो मोमेंटम है ग्रास रूट लेवल में डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर और उसके सपोर्टर्स में और डोनर्स में, वो जोर पकड़ता चला जा रहा है। जहां लोग ये समझते हैं कि प्रेसिडेंट बाइडन जो है वो बिल्कुल अब कॉग्निटिव लेवल के ऊपर जहनी तौर पर उनमें वो स्ट्रेंथ नहीं है कि अगर वो इलेक्शन जीत भी जाएं, खुदा ना खास्ता, तो वो अमेरिका के प्रेसिडेंट होंगे, या अमेरिका के लोगों को और अमेरिका के जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट, जो चैलेंजेस हैं, जो डोमेस्टिक भी हैं, जो ग्लोबल भी हैं, उन्हें वो सर्व नहीं कर सकते। तो उन्हें मजबूर किया जाएगा कि वो इस रोल से खाली करें इस रोल को। और दो नाम ऑलमोस्ट क्रिस्टलाइज होते चले जा रहे हैं। एक वाइस प्रेसिडेंट कामला हारिस साहिबा का नाम जो है वो बिल्कुल नंबर 1 पे है, समझें। ज़्यादा चांस यही है, 80-85% चांस है कि ये कुर्रा जो है ये कामला हारिस के ऊपर बैठेगा, ये हुमा उनके सर के ऊपर जाके बैठेगा। दूसरा जो इसमें मसलसल अब नाम लिया जा रहा है बहुत ज़्यादा, वो है कैलिफोर्निया के गवर्नर गेविन न्यूसम। गेविन न्यूसम के साथ अलबत्ता प्रॉब्लम यह है कि गेविन न्यूसम इज कैरिज्मेटिक, वेरी वेल स्पोकन, परहैप्स इन टर्म्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस शायद वो कामला से भी ऊपर हों, लेकिन वो बहुत लेफ्ट ऑफ द सेंटर हैं, इन द सेंस कि उनके आइडियाज़ बड़े रेडिकल हैं। वो तो ये भी समझते हैं कि स्लेवरी के लिए जो वाइट पॉपुलेशन या यूनाइटेड स्टेट्स है उसको, ब्लैक्स को रेपरेशंस देनी चाहिए, जुर्माना अदा करना चाहिए उनको। तो इस लिहाज से वो बहुत ही ज़्यादा यानी एक मेन स्ट्रीम से बाहर हो जाते हैं। बहरहाल ये इस वक्त की सिचुएशन है। फ्रांस के अंदर जो इलेक्शन हुए, जहाँ पर ख़तरा ये था कि अल्ट्रा राइटिस्ट जो हैं, जो इंतहा पसंद हैं, वो बहुत भारी अक्सरियत से जो लोअर हाउस है उसका चैम्बर है उसको जीत जाएंगे, जिसके 577 मेंबरान होते हैं, और तमाम पावर इस लोअर चैम्बर में होती है। जिस तरह हमारे यहाँ एक अपर चैम्बर है, लोअर चैम्बर है, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। और मेजॉरिटी वोट्स की इस वक्त जो अभी तक कंप्लीट पिक्चर सामने नहीं आई, लेकिन इलेक्शन के जो मेजॉरिटी रिजल्ट्स हैं उसमें न्यू पॉपुलर फ्रंट, जो लेफ्ट ऑफ द सेंटर पॉलिटिकल पार्टीज़ का मजमुआ है, वो अक्सरियत देते नज़र आ रहा है। तहम ऐसा लग रहा है कि कोई क्लियर विनर नहीं होगा, और आने वाले कई महीनों के दरमियान फ्रांस के अंदर एक सियासी हिजान जो है, वो डिस्टर्बेंस का अमल जो है वो जारी रहेगा। शहीद अरशद शरीफ के हवाले से कीनिया की एक अदालत 8 जुलाई 2024 को, जब दिन शुरू हो रहा है, अपना एक फ़ैसला सादर करेगी। जहन में ही रखिए कि वहाँ पर वैसे तो मतलब शहीद अरशद शरीफ की जो बेवा हैं, जो उनकी वाइफ हैं, उन्हें भी मेरा ख्याल है जज साहब ने या जज साहिबा ने बोलने का मौका दिया वाया वीडियो लिंक। लेकिन जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि कीनिया पाकिस्तान की तरह, ये शायद पाकिस्तान से भी ज़्यादा 2 नंबर किस्म का मुल्क है, जहाँ पैसा चलता है, असर रसूख चलता है, हर किस्म की चीज़ चलती है। देखना ये होगा, ये मैं जिस तरह से बोल रहा हूँ उस वजह से एक्चुअली खांसी आ रही, तो देखना ये होगा कि क्या ये फैसला वहाँ पे आता है। अब मैं आ जाऊँ पाकिस्तान के अंदर। देखिए, पाकिस्तान के अंदर 8 जुलाई को जो दिन अब शुरू हो रहा है, इसमें एक 7 मेंबर बेंच, जैसे मेरा ख्याल है जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हेड करते हैं, ये काजी फायज ईसा साहब ने 2 जुलाई को 2 बेंच बनाए थे। एक बनाया था 5 मेंबर बेंच,
जिसको उन्होंने खुद हेड किया, उसमें 5-0 का फैसला वो सुना चुके हैं। लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए थे, उनको उन्होंने सस्पेंड कर दिया है और उन्होंने बुनियादी तौर पर इलेक्शन कमीशन और पीडीएम की हुकूमत जो है उसको वहाँ पे स्ट्रेंथन किया, उसकी उन्होंने मदद की। अभी दूसरा 7 मेंबर बेंच का फैसला जो भी होगा, इसका भी बड़ा खतरा है कि कहीं एक ही दिन में इसको 6-1 या 5-2 का फैसला यहाँ पे ना आ जाए मिलिट्री कोर्ट्स को सपोर्ट करने के लिए आज ही के दिन में। और यहाँ पर ये एक अपील है जो कि हुकूमत ने की हुई है सुप्रीम कोर्ट के एक मेरा ख्याल 4 मेंबर या 5 मेंबर बेंच के फैसले के खिलाफ, जिसमें उस वक्त जस्टिस एजाजुल एहसन ने, मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने, आयशा मलिक साहिबा ने, मेरे ख्याल उनके साथ मोहम्मद मजहर थे, मिलिट्री कोर्ट्स को उड़ा के रख दिया था। उन्होंने कहा ये गैर आइनी है, पाकिस्तान के कवानीन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। उसके खिलाफ GHQ ने या पाकिस्तान की हुकूमत ने, GHQ पता नहीं उसमें डायरेक्टली एप्लीकेंट है कि नहीं, उन्होंने ये अपील की हुई है। तो ख़तरा ये है कि यहाँ पर काजी फ़ायज़ ईसा साहब उसी किस्म का एक रिजल्ट प्रोड्यूस करवा सकते हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब से, एक ही दिन में प्रोड्यूस करवा सकते हैं। एक ही दिन की यहाँ पे क्या अहमियत है, बिकॉज अब ये 7 जुलाई ख़त्म हो रही है, 8 जुलाई का दिन जो है वो शुरू हो रहा है। पता नहीं मैंने 7 जुलाई तो नहीं कह दिया, हाँ 8 जुलाई का दिन शुरू हो रहा है, इसलिए कि 9 जुलाई को काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने जो रिज़र्व सीट्स हैं जो वो देना चाहते हैं वापस, जो कि सीटें चोरी की गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो काजी साहब और इलेक्शन कमीशन दे चुका था PMLN को और PPP को और PDM2 गवर्नमेंट को, जिसकी वजह से उनको 2/3 अक्सरियत मिली हुई थी, जिसे छीन लिया था उस सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने चंद हफ्ते पहले, जिसमें अतर मंडला ने बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली थी। तो ये उस फैसले के ख़िलाफ़ जो है ये वही केस है जिसकी कंटिन्यूएशन हो रही है। और यहाँ पर काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने, जैसी कि उनकी डील है PDM के साथ और चौधरी निज़ामुद्दीन के साथ, कि उन्हें ये सीटें वापस दिलवानी हैं PPP और PMLN को। तो ख़तरा ये है कि आज ही के दिन में, जो दिन हमारे सामने अभी तुलू होना है पाकिस्तान में चंद घंटों में, इस बदनसीब दिन के अंदर ही पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स को जस्टिफाई कर दिया जाएगा। इसका बहुत ज़्यादा शदीद यहाँ पे ख़तरा है। डील क्या है, डील को समझना बहुत ज़रूरी है। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने डील की एक चीज़ दे दी है, उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को उड़ा के रखवा दिया है 5-0 से, जिसमें खुद बैठे हुए थे। यहाँ अगर वो मिलिट्री कोर्ट्स को जस्टिफाई करते हैं तो अपेरेंटली पावर्स, जिसमें PDM भी है, जिसमें निज़ामुद्दीन भी है, उसकी तमाम तर जो रिक्वायरमेंट्स उनसे थी, एक तरह का ब्लैकमेल कह लें इसको, वो पूरा कर दिया जाएगा। और इन रिटर्न उन्होंने जो 9 तारीख को रिजर्व सीट्स के फैसले में काजी फ़ायज़ ईसा साहब को उन्होंने एक मेजॉरिटी दिलानी है 7+ जजेस की, ताकि काजी फ़ायज़ ईसा साहब वो रिजर्व सीट्स वापस दिला सकें शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत और PDM2 को। और उसके नतीजे में PDM2 के पास पार्लियामेंट के अंदर इतनी स्ट्रेंथ और नंबर्स हों कि वो काजी फ़ायज़ ईसा साहब से अपनी कमिटमेंट पूरी करें और वो एक आइनी तरमीम करें जिसके तहत टेन्योर को एक्सटेंड करके 3 साल में बदला जाए और काजी फ़ायज़ ईसा साहब मज़ीद 2 बरस के लिए पाकिस्तान के ऊपर और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बराजमान जो हैं वो रहें। कुछ लोग अभी भी ये समझते हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब अगर अपनी साइड की डील मुकम्मल कर भी लेंगे तो भी उन्हें चौधरी निज़ामुद्दीन और PDM वाले जो हैं उन्हें एक्सटेंशन, ये टेन्योर एक्सटेंशन जो है वो नहीं दिला सकें। ये कैसे होगा? क्या काजी साहब को बेट्रे कर दिया जाएगा? क्या काजी साहब की वो एक स्पेंट कैटरेज हैं? क्या उनकी तमाम तर सियासी इफादियत जो है वो ख़त्म हो चुकी है? मैं इसको एसेस नहीं कर पा रहा, बिकॉज साथ ही मुझे ये भी समझ आ रही है, लोग भी कहते हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब की तरह का की मुनासिब शख्सियत जो है, जिसका अपना कोई इंटेलेक्चुअल स्टैंड पॉइंट या कोई ईगो या सेल्फ रिस्पेक्ट सिरे से है ही नहीं, इस किस्म का चौधरी निज़ामुद्दीन को बदला मिलने वाला नहीं है। तो ये देखें क्या होता है। अच्छा, मीनवाइल आप ये देखें कि किसी ने बच्चों की एक वीडियो रिलीज़ की है ट्विटर के ऊपर, जिसे मैंने रीट्वीट किया है और मैंने कहा है कि इसको सब फैलाएं। इसमें बहुत से प्यारे मासूम बच्चे जो हैं वो ये सदा लगा रहे हैं, वो ये कहते हैं कि अंकल जज आपने डरना नहीं है, आपने फ़ैसला सच्चा करना है और आपने सही फ़ैसला करना है। उसमें बच्चे भी हैं, उसमें बच्चियाँ भी हैं, बहुत ही खूबसूरत ये वीडियो है। यानी इसके ज़रिए शर्म दिलाई जा रही है मौजूद जज साहिबान को। यानी मुकाबला यहाँ पर है ऑनर और शर्म और खौफ के दरमियान। तो अब आप देखें कि ये ज़ाहिर ऐसी मिलिट्री कोर्ट्स वाले के हवाले से है जो भी अभी दिन शुरू होगा। ये फ़ैसला भी मैं आपको बता चुका हूँ किसने किया था। अच्छा, ये फ़ैसला उस वक़्त जो मिलिट्री कोर्ट्स का फ़ैसला है, ये जस्टिस एजाजुल ने और हम नकवी साहब, ये मैं आपको बता चुका हूँ। देखिए, यहाँ पे वैसे मसला खाली फ़ियर का नहीं है और ऑनर का मसला है, नॉट हैविंग द ऑनर। क्योंकि अगर आप पीछे चले जाएँ मौलवी तमीज़ुद्दीन खान के केस में, तो जस्टिस मुनीर ने जो उस ज़माने में फ़ैसला किया था, वहाँ खौफ का एलिमेंट नहीं था। चूँकि बुरे फ़ैसले किए गए लालच में या अपने दोस्तों को ऑब्लाइज करने के लिए, जैसे कि तमीज़ुद्दीन खान केस में जस्टिस मुनीर ने किया था, और इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की गई, बेचा गया ज़मीर को, डिसरिस्पेक्ट की गई, सेल्फ रिस्पेक्ट की कमी थी।
اب صورتحال ضرور اتنی بن چکی ہے کہ جو طاقتیں ہیں فیشزم کی وہ آج اتنی طاقتور ہیں کہ خوف کا بھی ایلیمنٹ ہے، لیکن پرانے زمانے میں جج صاحبان کے اوپر خوف کا ایلیمنٹ ہرگز ہرگز نہیں تھا. یہ ذہن رکھیے، یہ 50s میں اس طرح کا خوف نہیں تھا، یہ 60s میں ایسا خوف نہیں تھا، یہ شاید 70s میں بھی صورتحال پاکستان کی اتنی بری نہیں تھی، اس قسم کا خوف نہیں تھا. پاکستان کے جنریشن آف ججز نے انصاف کے خلاف فیصلے کیے ہیں، سیلف رسپیکٹ کے خلاف فیصلے کیے ہیں، ڈس آنریبل انہوں نے فیصلے کیے ہیں، ضمیر انہوں نے بیچا ہے. آج واقعی خوف کا بھی مسئلہ ہے کہ آج تو ویگوز بھی اٹھا سکتی ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھتا ہوں کہ صدیق جان صاحب جو پاکستان کے انتہائی پرومیننٹ رپورٹر ہیں، ولاگر بھی ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایک بہت بڑی ریفرنس جو ہے وہ آنے والا ہے، بڑی ہی امپورٹنٹ کوارٹر سے، بڑی ہی امپورٹنٹ شخصیت کے خلاف ریفرنس آنے والا ہے. 100% نہیں کلیئر کہ کیا ریفرنس ہے، اسپیکولیشن بہت جاری ہے. لگ تو یہ رہا ہے کہ شاید وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے ممتاز کالمنسٹ، پولیٹیکل کامنٹیٹر، وکیل، این ایکس سول سرونٹ اوریا مقبول جان صاحب، جن کے ساتھ میں نے ایک ویڈیو ڈسکشن بھی کی تھی، وہ جو ریفرنس انہوں نے ڈالا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف، تو وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف وہ ریفرنس جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں سنا جائے گا. غالباً 8-9 تاریخ کو یہ پروسیس جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک اور ریفرنس جو ہے وہ جسٹس عامر فاروق، آنریبل جسٹس چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، ان کے بھی خلاف آ رہا ہے. یہ سچویشن کلیئر ہو جائے گی، ابھی پتہ نہیں ہے، لیکن میں نے کہا صرف ذکر کر دوں. دیکھیے، جو میں سمجھتا ہوں، جو جسٹ ہے میری، اب اگلے 4-5 منٹ میں ایسی چیز پہ لگاتا ہوں، 4 منٹ. پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے ایک بڑا معنی خیز قسم کا ٹویٹ کیا. یہ ٹویٹ ان کی ایک سٹیٹمنٹ بھی ہے اور یہ ایک پوزیشن بھی ہے. اشارہ وہ کرتے ہیں جو ڈاکٹر شیری مزاری صاحبہ نے ایک انٹرویو دیا چند دن پہلے، جس انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ کیسے مئی 9 کے بعد اراؤنڈ 22 اور 23 مئی انہوں نے اپنی پریس کانفرنس کی، جہاں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی کا انہوں نے اعلان کر دیا تھا. اس میں انہوں نے ایکسپلین کیا ہے غالباً انٹرویو میں کہ ان کو ان کی ہی اپنی صاحبزادی جو ہیں وکیل ہیں، ان کے تھرو ان کو پیغام دیا گیا کہ تمہارے زیادہ تم شور مچاؤ تو تمہاری ہی ماں کو ہم گمشدہ کر دیتے ہیں، اور پھر تم اسی کے کیسز ڈالتی رہنا مسنگ پرسنس کے، سم تھنگ لائک دیٹ. اب اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو میٹنگس ہوتی تھیں امپورٹنٹ، وہ ہیومن رائٹ منسٹر تھیں، بہت امپورٹنٹ ایسی جو میٹنگس ہوتی تھیں ان سے انہیں جنرل باجوہ نے باہر رکھا ہوا تھا. اس کا ویسے انٹرسٹنگ بیک گراؤنڈ ہے، اس کو ذہن میں رکھیے کہ ڈاکٹر شیری مزاری صاحبہ نے انٹرنیشنل ریلیشنز سارٹ اینڈ اسٹروک پولیٹیکل سائنس، پالی سائنس میں انہوں نے کولمبیا یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے. اسٹروک پالی سائنس اس لیے آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ ایون جب میں تھا کولمبیا یونیورسٹی میں اسکول آف انٹرنیشنل پبلک افیئرز میں، کولمبیا اسٹریٹ اوے انٹرنیشنل ریلیشنز کا کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں تھا کہ وہاں سے آپ کو پی ایچ ڈی ملتی. ماسٹرز کا پروگرام ضرور آپ کو انٹرنیشنل ریلیشنز کا ملتا تھا. پولیٹیکل سائنس کی ڈگری کی پی ایچ ڈی مجھے بھی آفر ہوئی تھی. یونیورسٹی آپ کو آفر کرتی ہے، یونیورسٹی خود سے سلیکٹ کرتی ہے کہ کس کو ڈگری کون کرے گا پی ایچ ڈی. تو مجھے بھی آفر ہوئی تھی، میری بیوی نجمہ کو بھی اس وقت یہ آفر ہوئی تھی. یہ ہم دونوں نے اس کو اویل نہیں کیا تھا بیکاز ہم فوری طور پہ جاب مارکیٹ کو ہٹ کرنا چاہتے تھے، اور کولمبیا یونیورسٹی کی پی ایچ ڈی 8-9 سال کی، 10 سال لگتے اس کو کرتے ہوئے. تو یہ بیسکلی پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ ڈگری آفر کرتا ہے ابھی بھی، پتہ نہیں. اور ڈاکٹر شیری مزاری نے تو 1970s میں یہ پی ایچ ڈی کیا تھا. ڈاکٹر شیری مزاری نے پی ایچ ڈی ضرور کیا ہوا، لیکن مجھے جنرل باجوہ کی مجبوری بھی سمجھ آتی ہے کہ جنرل باجوہ نے ری اورینٹیشن کرنی تھی اوے فرام دی چائنیز بلاک انٹو دی ویسٹرن بلاک، اور ڈاکٹر شیری مزاری کی پرنسپل پوزیشن جو ہے وہ ویسٹرن بلاک کی جو اسٹریٹجک ڈیزائرز اور وانٹس تھیں ساؤتھ ایشیا کے اندر، ان کے خلاف ڈاکٹر شیری مزاری کی پوزیشن تھی. تو سمجھ آتا ہے کہ ان کو کیوں میٹنگ سے باہر جو ہے وہ رکھا گیا. ڈاکٹر الوی یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی ڈاکٹر شیری مزاری نے کہا وہ بالکل سچ ہے. مجھے پہلے بھی انہوں نے یہ ڈسکرائب کیا تھا، اور وہ جھوٹ بولتی بھی نہیں ہے اس معاملوں میں. انہوں نے کچھ بہت تکلیف سے قسم کے سوالات اٹھائے ہیں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، چودھری نظام الدین کے لیے. ان کا کہنا ہے کہ جو کچھ ڈاکٹر شیری مزاری اور ان کی بیٹی کے ساتھ کیا، یہ انہوں نے کیا جنہوں نے پاکستان کے بارڈرز کا تحفظ کرنا تھا، جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنی ہے. یہ انہوں نے کیا جنہوں نے آئین پاکستان کی پاسداری کا حلف اٹھا رکھا ہے، جو کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا آئینی اور کانسٹیٹیوشنل رول کیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی کوئٹہ کی جو اسپیچ ہے وہ سن رکھی ہے، یا کوئی اور لوگ ہیں. پھر وہ آگے جا کے کہتے ہیں، بہت لمبا ٹویٹ ہے اردو میں، وہ کہتے ہیں کہ جب اپنی آپ راہ کو، راستے کو، آپ منزل کو کھو دیتے ہیں، اپنے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، تو اس کی 2 وجوہات ہوتی ہیں. یا تو آپ بھٹکنا چاہتے ہیں اور دانستہ طور پہ ڈیلیبریٹلی یہ کرتے ہیں، یا یہ ہے کہ آپ بھول جاتے ہیں راستہ، بھٹک جاتے ہیں. اگر آپ راستہ بھول جائیں اور بھٹک جائیں تو آپ واپس آ سکتے ہیں. واپس آنے کے راستے میں لگتا ہے کہ رکاوٹ یہ ہے کہ آپ کی جو ایگو ہے، آپ کی جو خود پسندی ہے، وہ آپ کے راستے میں رکاوٹ ہے. پھر وہ ایک بہت بڑی چیز کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ ابھی بھی آپ امن کی طرف اور انصاف کی طرف آئیں. کہتے ہیں نا کہ صبح کا بھولا شام کو واپس آ جائے تو اسے بھولا و نہ کہو. اور میں آپ سے قیدی نمبر 804، یہ جو قیدی نمبر 804 ہے،
اس کے بہاف پہ وہ کہتے ہیں کہ میں آپ سے یہ پرومس کرتا ہوں، کمٹمنٹ کرتا ہوں. یہ سیریس معاملہ ہے. یہ انہوں نے ایک پولیٹیکل کمیونیکیشن کی ہے کہ کسی سے بدلہ لینے کا قیدی نمبر 804 کا کوئی پلان نہیں ہے. قیدی نمبر 804 بدلہ نہیں لینا چاہتا. درگزر ہوگا، معافی ہوگی، کوئی سلوشن، کہتے ہیں کوئی سلوشن ہم ڈھونڈ لیں گے. یہ کلیئرلی بالکل واضح طور پہ پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے عمران خان کے بہاف پہ ایک امپورٹنٹ سیریس پولیٹیکل کمیونیکیشن کی ہے. ایک نیگوسیشن انہوں نے آفر کی ہے. میں اس نیگوسیشن کو سمجھتا بھی ہوں، میں اسے سپورٹ بھی کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت سیریس قسم کی آفر ہے، اور یہی ایک وے فارورڈ بنتا ہے. اس وقت 2 سے 3 یا کہہ رہے ہیں 4 میکسیمم ایسے سینئر فوجی افسران ہیں جو اس پوری صورتحال میں بہت بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر مختلف جرائم کا الزام ہے، اور پاکستان کے کروڑوں لوگ جو ہیں ان کو مجرم سمجھتے ہیں. انہیں اور ان کے خاندانوں کو، ان کے بچوں کو اگر کوئی ریلیف دے سکتا ہے، انہیں کوئی معافی دے سکتا ہے، انہیں کوئی سیف پیسج دے سکتا ہے، تو صرف اور صرف عمران خان کی طرح کا مضبوط پاپولر لیڈر ان کو دے سکتا ہے. اگر عمران خان کو یہ خدا نخواستہ پکچر سے ہٹا دیتے ہیں، بیکاز پچھلے 2 دن بہت سے لوگ مجھے یہ کہتے رہے کہ ابھی بھی ایسی ڈیزائر ہو سکتی ہے، میرا نہیں ویسے خیال، لیکن اگر عمران خان -1 پکچر ہوگی تو پاکستان میں کیوس ہوگا. پاکستان گورن نہیں ہو سکے گا، اور کیوس سب کو اپنے اندر انگلف کر لے گا. وہ کیوس کسی کو معافی نہیں دے گا. یہ غلط فہمی ہے، بیکاز آج افواج پاکستان، پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس وہ کیپیبلٹیز اور کیپیسٹیز نہیں ہے. یہ مشین اب بڑی ویک ہو گئی ہوئی ہے، اس کا انجر پنجر ہل چکا ہے، اور یہ مسلسل اپنا جو رول نکالنا چاہ رہے ہیں، نیا رول، کیونکہ ان کو بتا دیا گیا ہے کہ ہندوستان کے حوالے سے آپ کا اس خطے میں کوئی رول نہیں ہے. انہوں نے اسے تسلیم بھی کر لیا ہے. ان کو اندازہ بھی ہو گیا کہ یہ ایسٹ پہ اب لڑ نہیں سکتے. یہ نیا رول ڈھونڈ رہے ہیں نارتھ کے اندر، TTP کے خلاف، افغانستان کے خلاف، ایران کے خلاف، یوکرین کے فیور میں کچھ نہ کچھ بنتا نظر نہیں آ رہا. یہ وقت ہے کہ واپس آ جائیں امن اور صلح کی طرف. اور جو یہ آفر دی ہے جناب ڈاکٹر عارف الوی نے، اس کو ذرا سیریسلی لیں. ابھی اتنا ہی، پھر چند گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.